अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और लाया हूं आपके लिए दो इंटरेस्टिंग न्यूज़। आज की पहली खबर, पीटीए पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी ने हुकूमत को एक सजेशन दी है कि अगर वो कानून में एक छोटी सी तरमीम कर ले तो पाकिस्तान में मोबाइल फ़ोन्स के बाद लैपटॉप, टैबलेट्स, ट्रैकर्स, सिग्नल बूस्टर्स, मॉडेम्स, डोंगल्स, बायोमेट्रिक्स समेत दीगर इलेक्ट्रॉनिक मशीनें बनाने का एक इनकलाब आ सकता है और ये लाखों नौजवानों को नौकरी देने का सबब बन सकते हैं। इस अहम खबर को डिस्कस करेंगे, जबकि आज की दूसरी खबर, पाकिस्तान में बड़े स्केल पर लोगों को नो प्रॉफिट नो लॉस की बेस पर सस्ती अद्वियात मुहैया करने के लिए पहली फार्मेसी का बाज़ाब्ता जो आगाज़ है वो कर दिया गया है और इस फार्मेसी की ब्रांचेस अब पूरे मुल्क में फैलाई जाएंगी। उस खबर को प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं पीटीए की जानब, जो पाकिस्तान में टेली कम्युनिकेशन इंडस्ट्री को रेगुलेट करता है। उसके साथ साथ मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग को भी यही इदारा रेगुलेट करता है। तो इन्होंने हुकूमत को सजेशन दी है कि वो मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी 2020 को अमेंड करें और उसमें एक शिक नई डालें कि जो तमाम तर फ़वाइद और दूसरी सहूलियात मोबाइल फ़ोन बनाने वाली कंपनियों को पाकिस्तान में हासिल हैं, वही लैपटॉप बनाने वाली कंपनियों को भी दी जाएंगी। टैबलेट्स जो कंपनियां बनाएंगी, सिग्नल बूस्टर्स बनाएंगी, मॉडेम बनाएंगी, वाईफाई के मॉडेम जो होते हैं वो बनाएंगी, गाड़ियों के ट्रैकर्स, बायोमेट्रिक मशीनें, पोस्ट मशीनें, डोंगल्स, ये तमाम इलेक्ट्रॉनिक्स की जो चीज़ें जो टेली कम्युनिकेशन के साथ मुंसलिक होती हैं, जो कंपनियां पाकिस्तान में बनाएंगी, असेंबल करेंगी, उन्हें 10 साल तक के लिए टैक्स हॉलिडे मिलेगी और बाकी दीगर सहूलियात मिलेंगी। और इससे क्या होगा? पाकिस्तान में लाखों रोजगार के नए मौके जन्म लेंगे। वो किस तरह मुमकिन है? अगर सिर्फ अब मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग जो पॉलिसी है 2020 में दी गई थी इमरान खान के दौर में, उसका एक अयादा करें, उस पर नज़र डालें तो पता लगता है कि उस एक पॉलिसी के बाद पाकिस्तान में 36 कंपनियों ने मोबाइल मैन्युफैक्चर करने के लाइसेंस लिए। उनमें से 31 कंपनियां पाकिस्तान में मोबाइल फ़ोन बनाना शुरू कर चुकी हैं। 31 जो फैक्ट्रियां हैं वो ऑपरेशनल हैं। इन फैक्ट्रियों में $300 मिलियन की फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आ चुकी है और 50,000 से ज़ायद जॉब्स इन फैक्ट्रियों में क्रिएट हुई हैं। अभी वो सिर्फ मोबाइल फ़ोन और उसकी एक्सेसरी असेंबल कर रही हैं, यानी टोटल मोबाइल फ़ोन का 11% तक अब पाकिस्तान में बनता है, जबकि 89% जो है वो हम असेंबल करते हैं। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये शरह बढ़ रही है। आज से 1-1.5 साल पहले तक हम 95% चीज़ें इंपोर्ट करते थे, मसलन मुख्तलिफ उसके पार्ट्स, और उनको यहाँ असेंबल करते थे। अब हम मोबाइल फ़ोन के 89% तक स्पेयर पार्ट इंपोर्ट करके यहाँ पर असेंबल करते हैं, जबकि 11% स्पेयर पार्ट हम खुद बनाने लगे हैं। और फिर पाकिस्तान बहुत हद तक मोबाइल फ़ोन के अंदर खुद कफील हो गया है। 2017 तक पाकिस्तान अपनी ज़रूरत का 95% मोबाइल फ़ोन बने बनाए हालत में इंपोर्ट किया करता था। अब हम 93-94% तक खुद बना लेते हैं। तो पहले जो 50,000 जॉब्स वियतनाम में, चाइना में क्रिएट हुई थी, वो अब पाकिस्तान आ गई हैं, क्योंकि असेंबली यहाँ पर हो रही है और कुछ प्राइसेस के अंदर भी इस्तेहकाम आया है। ऑलरेडी जो डॉलर की वजह से मार पड़ रही है, उसको अगर हम कतई नज़र रखें तो यही बना बनाया फ़ोन अगर हम इंपोर्ट कर रहे होते तो हर मोबाइल फ़ोन की प्राइस में 5 से 20,000 रुपये का इजाफा हो जाना था, क्योंकि पाकिस्तान में कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम है, लेबर कॉस्ट कम है, इस वजह से उतना इजाफा नहीं हुआ जितना चाइना के अंदर, वियतनाम में, दीगर ममालिक में हुआ है। तो ये सजेशन बहुत अच्छी है। मैं समझता हूँ फौरी तौर पर हुकूमत को इस पॉलिसी के अंदर तरमीम करनी चाहिए ताकि पाकिस्तान में लैपटॉप्स भी असेंबल हों, टैबलेट्स बने और दीगर तमाम चीज़ें फौरी तौर पर असेंबल होना शुरू हों और अगले 4-5 सालों बाद हम पाकिस्तान में इनकी मैन्युफैक्चरिंग आहिस्ता आहिस्ता शुरू कर देंगे। दुनिया के जिस मुल्क ने भी नई टेक्नोलॉजी अडॉप्ट की, उसने पहले दिन मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट नहीं की, असेंबली पे गए हैं, आहिस्ता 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 उसकी लोकलाइजेशन की गई है और फिर
وہ اپنے ملک میں اس ٹیکنالوجی کو فلی طور پر خود بنانے کے قابل ہوئے ہیں۔ آئیے چلتے ہیں آج کی دوسری اہم خبر۔ پاکستان میں ادویات بہت مہنگی ہیں اور اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں ڈاکٹر حضرات کمپنی کی ادویات لکھتے ہیں، جنیرک نیم نہیں لکھتے۔ تو اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ 40 سے 50% آبادی اب ادویات خریدنے کی سکت نہیں رکھتے۔ اس اہم مسئلے کو حل کرنے کے لیے 2 کمپنیوں نے آپس میں اشتراک کیا ہے۔ ایک تو پاکستان کی ٹاپ 10 ٹیکسٹائل سیکٹر کی کمپنی ہے انٹرلوپ فیصل آباد، اور دوسری سلمان صوفی فاؤنڈیشن۔ انہوں نے لاہور میں پہلا اپنا ایک ڈرگ سٹور کھولا ہے جس کا نام ہے SS ڈسکاؤنٹ فارمیسی، جو نو پروفٹ نو لاس کی بیس پر ہائی کوالٹی میڈیسن فروخت کرنا شروع کر چکا ہے۔ جو برجی میں انہوں نے اپنا پہلا ڈرگ سٹور شروع بھی کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے مختلف قسم کے ٹیسٹ جو ہیں وہ بھی بہت سستے داموں شروع کیے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں یہ ایک اچھا وینچر ہے کیونکہ انہوں نے اب آہستہ آہستہ اپنی برانچز ہر شہر کے اندر کھولنی ہے۔ تو دنیا میں ادویات 2 قسم کی ہوتی ہیں، ایک تو کمپنی کے ادویات اوبیسلی وہ بہت مہنگی ہوتی ہیں، دوسری طرف اسی طرح کی جو جنیرک میڈیسن ہوتی ہیں وہ بہت سستی ہوتی ہیں۔ جنیرک بیسیکلی وہ فارمولے کی میڈیسن ہوتی ہے جو بریکٹ میں کسی بھی دوائی کے نام کے نیچے لکھا ہوتا ہے، جیسے پیناڈول بیسیکلی پیراسیٹامول ہے، اس کو مختلف کمپنیاں اپنے ناموں سے بناتی ہیں، کوئی اس کو کالپول کا نام دے دیتا ہے، کوئی اس کو میناڈول کا نام دیتا ہے، لیکن بیسک سالٹ پیراسیٹامول ہے۔ اسی طرح ہر دوائی کا 1 یا 2 سالٹ ہوتے ہیں۔ تو بریکٹ میں جو نام لکھے ہوتے ہیں، آپ اگر اس نام کے ساتھ دوائی کو ڈھونڈیں گے تو آپ کو وہی مہنگی دوائی کئی گنا سستی دستیاب ہو جائے گی، اور اسپیشلی جو کینسر کی میڈیسنز ہیں اور دیگر۔ ہمارے جیسے تھرڈ ورلڈ کنٹری میں ایک بدقسمتی یہ بھی ہے کہ یہاں پر ایک طرف ڈاکٹر حضرات کی اکثریت فارماسوٹیکل کمپنیوں سے پیسے لے کر ادویات لکھتی ہے، یا پھر وہ چھوٹی کمپنیوں پر ٹرسٹ نہیں کرتے اور بڑی کمپنیوں کے ادویات لکھتے ہیں کیونکہ بڑی کمپنیوں کی کوالٹی نسبتاً بہتر ہوتی ہے۔ اگر حکومتیں تھوڑی سی کوشش کریں اور ملک کے اندر ایسے ڈرگ سٹور بنا دیے جائیں پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ مل کر، جہاں پر جنیرک میڈیسن غریبوں کو ملے، تو میں سمجھتا ہوں ہر سال لاکھوں جانیں بچائی جا سکتی ہیں۔ انڈیا میں اس قسم کا ایک تجربہ مہاراشٹر کی حکومت نے شروع کیا، راجستھان کی حکومت نے شروع کیا، اس کے بڑے اچھے رزلٹس آئے ہیں۔ اب پرائیویٹ سیکٹر میں میڈ کارٹ اور دیگر کمپنیاں آئی ہیں جو جنیرک سستی ادویات لوگوں تک پہنچا رہی ہیں، اور 100 سے زائد سٹورز بنا چکی ہیں، اور 2023 کے آخر تک 250 سٹورز پورے ملک میں بنانا چاہتی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں پاکستان کے پرائیویٹ سیکٹر کو بھی آگے آنا چاہیے، بہت کم منافع کے اوپر فارماسسٹ کو کھڑا کرنا چاہیے بڑی بڑی فارمیسیز کے اندر۔ غریب لوگ وہاں جائیں، اپنا نسخہ بتائیں، تو نسخے کے مطابق جو بھی اچھی کمپنی کی بنائی ہوئی جنیرک میڈیسن پاسبل ہو اس غریب شخص کو دے۔ میں نے تو ایسی ادویات بھی دیکھی ہیں کہ وہی سالٹ 5 روپے میں اویلیبل ہے اور وہی 500 روپے میں بھی اویلیبل ہے۔ ملٹی نیشنل کمپنی کا لیں گے تو 500 روپے کا ہے ایک ٹیبلٹ، ایک کیپسول۔ عام جنیرک کمپنی کے لیں گے، رینڈم کمپنی کی، تو 5 روپے کی ہے۔ تو یہ بہت بڑی تفریق ہے جسے اس طرح کے اداروں کو بھی ختم کرنا ہوگا اور حکومتی سطح پر بھی اس کی پیش گوئی کرنی ہوگی۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ۔ ہمیں امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنی تمام آراء سے سجیشن باکس کے اندر کمنٹس لکھ کر ہمیں ضرور آگاہ رکھا کریں۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔